बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों दुरूद व सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी आल और तमाम असहाब अकराम पे। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल हैं आप सबके। होपफुली सब ठीक होंगे, खैर खैरियत के साथ। खूब गर्मी और हब्स है। गर्मी तो जो है सो है, हब्स है। और ये देखें पहाड़ों के दामन में खूबसूरत पानी। इस वक्त तो ये पानी बहुत ही मज़े का हुआ है, आइडियल है ये पानी। लेकिन अगर जैसे ही बादल हो ना, पीछे बारिश का सीन हो, तो फिर नहीं पानी में जाना चाहिए, क्योंकि सामने ही है, सब देख रहे कितनी तबाही मची है। तो एहतियात करनी चाहिए। यहाँ के लोकल्स बच्चे जो उनसे है ना, ये विलेजर्स और कुछ मुलाजिम वगैरह के जो होते हैं, वो आगे पानी में गए होते हैं। आप उनको समझाओ भी लेकिन सुनते नहीं हैं। और अच्छा, पानी के फिर गे भी सेंटर में होते हैं, मर्ज़ी उनकी। जब डूबेंगे तो फिर वो याद आ जाता है। अल्लाह ना करे कोई डूबे, लेकिन अगर कोई इस तरह का सिचुएशन हो जाए तो फिर मैनेजमेंट याद आती है, हुकूमत याद आती है, अदारे याद आते हैं। पहले एहतियात करें। आज भी अभी ना बादल का, सुबह यहाँ पे बारिश हुई है, तेज़ बारिश हुई है, घंटे के करीब। तो एहतियात करनी चाहिए, किनारे किनारे पे रहें। अल्लाह ताला सबको अपनी अमान में रखे। और कितना खूबसूरत लग रहा है ना, बहुत ही मज़े का लग रहा है। इस पानी में तो मेरा भी जाने को दिल कर रहा होता है। कल हम सुबह गए थे, लेकिन हम रहे थे किनारे पे रहे थे। एक तो सुबह का टाइम था, 6 बजे का टाइम था, तो बस हम ज़्यादा नहीं हुए थे, सेंटर में नहीं हुए थे। मौसम ठीक था, फोरकास्ट बारिश की नहीं थी, पानी का रंग क्लियर था, तो इसलिए हम गए थे। ये हमारे यहाँ पे कुछ सेब पता नहीं हमें मिलते हैं नहीं मिलते, थोड़े से लगे थे, और वो शायद नज़र आ रहा हो, वो थोड़े से ही जून से हैं। इनमें आ जाते हैं कीड़े, आ जाते हैं, तंबूड़ियाँ पता नहीं क्यों आ जाती है। ये देखें, ये लगे हुए हैं। कल चेक करवाती हूँ, कुछ कोई 1-2 सेब मिल जाए। ये पीपल का पौधा है, ये पुरानी बचपन की यादें हैं हमारी। मैं इसको लेके थी, ये गमले में लगा हुआ। सियालकोट से कुछ पौधे आए थे एक दफ़ा काफ़ी साल पहले, उस गमले में ये पीपल का लगा हुआ था। मैंने उसको बड़े गमले में शिफ्ट कर दिया। तो हाइट इसकी ज़्यादा नहीं होती, इसकी मैं कट कर देती हूँ तो थोड़ा ही रहता है ये। अभी इसको ना, इस पे था घोंसला बना हुआ था, थोड़ा सा बड़ा था, कैटों ने इस पे अटैक किया बुलबुल के बच्चों के चक्कर में। बहुत गंदा काम कैटो किया, तो ये जड़ थोड़ा टूटा हुआ है, होपफुली ठीक हो जाएगा। तो ये ज़रा पीपल के साथ यादें हैं। और ये इसको पता नहीं, शायद बटरफ्लाई कहते हैं। ये बटरफ्लाई की शेप में बना हुआ है, देखें फूल कितने प्यारे लग रहे हैं। ये हो जाता है, इस वक्त खिला ना, शाम को बंद हो जाएगा ये। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चाल है। अल्लाह का शुक्र। हाँ, मैंने वैसे व्लॉग तो कल सुबह स्टार्ट किया था, लेकिन अच्छा। थोड़ा सा बना के, तो उसके बाद दिन में फिर वही कहानी, टाइम नहीं मिल सका, करते करते रह गया। तो आज अभी हम पानी से दूर हैं। हाँ उस दिन आवाज़ इतनी तेज़ थी पानी की हाँ, कि हमारी आवाज़ें दबी गई। अभी हम इतना चीख ऊंचा चीख बोल रहे के बोल रहे थे, बहुत ऊंचा बोल रहे थे, लेकिन पानी ठाठे मारता हुआ, उसके आगे कोई मुकाबला ही नहीं था। अच्छा, आप ये देखें, अभी यहाँ तक भी पानी की आवाज़ कितनी तेज़ आ रही है ना। या हाँ, सही। बर्ड्स भी बोल रहे हैं। और मौसम कितना अच्छा मौसम हुआ है। इस वक्त बिल्कुल ठंडा हुआ है। हम्म, मैं सुबह भी जब रात को बारिश हुई थी, 1 बजे मेरी आँख खुली थी, जी तो मैं फिर बाहर आया था, उस वक्त तेज़ बारिश हुई, हाँ जी, बारिश तो तेज़ आई उस थी। वक्त भी ठंडा ठंडा था। हम्म तो वो फिर बिजली बार बार जा रही थी, मैंने एसी बंद कर दिया, हम्म तो ठीक रहा। एक इधर से बोल रहे हैं, एक इधर से बोल रहे हैं, चहक रहे हैं, बहक रहे हैं। मुख्तलिफ उनके वो माशाल्लाह, हैं। सुभान अल्लाह, अल्लाह आप की ये कुदरत। देखेंगे, ये पौधा चल पड़ा है, खट्टा है, हाँ जी, खट्टा लगा हुआ ये है। खट्टे लगे हुए हैं। बॉस, अल्लाह का शुक्र है, हमने जो काम किया अपना कंस्ट्रक्शन का, एक पौधा हमारा ख़राब नहीं हुआ। हमने अपने सारे पौधे बचाए हैं। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। उनकी शिफ्टिंग जहाँ बरसात जहाँ में पानी भी अच्छा आ गया ना। पानी अच्छा आ गया। असल में ये था कि मौसम अच्छा था, बरसात थी, तो इसकी वजह से
اور ہمیں پودوں سے ویسے بھی محبت ہے. سارے پودے بچائے ہیں ہم نے الحمدللہ. جہاں جہاں لگے ہیں سارے اچھے لگے ہیں. اچھا باس بتائیے بھی آج کل ملاوٹ تو بڑی چل رہی ہے. گدھے کتے یہ ہم اپنے بچپن سے سنتے آ رہے ہیں. نئی وہ بات تو نہیں ہے. کہ مرچوں میں وہ اینٹوں کا برادہ ہے, ہلدی میں لکڑی کا برادہ ہے. تو بس ہم لوگ نہیں سنتے. اور اب وہ پشاور میں کتے کھلائے جا رہے ہیں. پتہ نہیں اب کھلائے جا رہے ہیں کہ نہیں, لیکن مردہ کتے پکڑے جا رہے ہیں, بلک میں جا رہے اب وہ ہیں. بات پھر یہ ہے کہ یہ اگر ادھر گدھوں کا آ گیا. اب کبھی کہتے ہیں وہ چائنیز نہیں لیا ہوا ہے. اب چائنیز نے اگر پرمیشن نہیں لی ہے تو پہلے ان کو بنانے کیوں دیا؟ کوئی کہتے ہیں انہوں نے پرمیشن لی ہوئی ہے, ایک مذبح خانے کی پرمیشن لی ہوئی ہے, لیکن 2 میں چلا رہے تھے. اس طرح کوئی چکر ہے. تو وہ گوشت بھی کھاتے ہیں, پھر باہر بھی سپلائی کرتے ہیں, پھر ان کی کھال جو ہے وہ یوز کرتے ہیں. اب وہ خود ہی بتا رہے تھے, ابھی کوئی ولاگ تھا تو اس میں انہوں نے کہا کہ وہ کہتے ہیں کہ چائنا میں یہ گدھے کی کھال کو گھوڑے کی کھال کہہ کے تو اس کی چیزیں وغیرہ بناتے ہیں, مہنگے داموں میں بیچتے ہیں. اچھا فراڈ صرف ہم نہیں کرتے. ہاں جی, ہم وہ ساری دنیا کرتی ہے فراڈ. وہ حضرت علی کا قول ہے نا کہ کوئی بھی بندہ جلدی امیر نہیں ہو سکتا اور اس میں نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ کچھ کرے نہ خود, حلال طریقے سے نہیں ہو سکتا. تو ملاوٹ کرنی پڑتی ہے. ادھر ایسے ہی ہے. تو پتہ نہیں اب ہم کیا کھا رہے ہیں. یہ صحیح قول ہے حضرت علی کا جو آپ سنا رہے ہیں. سیاستدان کا تھا, کسی پروگرام میں بیٹھے ہوتے, وہ کہتے ہیں کہ بھائی جی ہمیں مردہ مرغیاں کھلائی جاتی ہیں, ہمیں کیا پتہ چلتا ہے ہوٹلوں میں کیا. تو یہ جو اس میں ہے, اللہ بھلا کرے. آپ کی جو فیکٹریاں ہیں, بیکریاں ہیں, پتہ نہیں کیا کیا ہے. پھر ان کے جو بنانے کے طریقے ہیں. ہاں جی, پھر ہم اب جیسے جو کافی کا آ رہا ہے, کافی کیسے بنتی ہے. وہ کل تھا کسی جگہ پہ FDA جو امریکن ہے فوڈ اتھارٹی, اس کی اپروول ہے کہ 10% کاکروچز ہونے چاہیے. ای اللہ, اب کیا, مجھے تو خود میں کافی تو اچھی کافی لگتی کتنی ہے. دیر سے چھوڑ دی ہے میں نے. مجھے کافی اچھی چھوڑ دی. لگتی ہے, میں پیتی ہوں. سردیوں میں تو ویسے بھی کافی بہت مزے کی لگتی ہے. کافی کی خوشبو بہت مزے کی لگتی ہے. لیکن اس کے بعد تو میں سوچنے پہ مجبور ہو گئی ہوں. مہنگی کافی کیسے بنتی ہے, تو میں تو اس کو ہائے نہیں کرنا چاہتا. ہاں چھوڑے تو چھوڑے بٹ چھوڑے میں نے کافی چھوڑ دی ہے. چھوڑے نہ کریں وہ باتیں. چھوڑ دی, کافی چھوڑ دی ہے. میں بھی سوچ رہی ہوں کیا میں بھی کافی چھوڑ دوں. اچھا بات سنو, یہ کنفرم ہے کاکروچ کا جو آپ کہہ رہے ہیں؟ بھائی کل اب وہ بتا رہا تھا, ابھی اس پہ ریسرچ کرنی پڑے گی ذرا چیک کیونکہ تو سوشل کریں. میڈیا کی ساری باتیں تو سچی نہیں ہوتی. ہاں کیونکہ کوئی گنجائش ہو کہ کافی نہ چھوڑنی پڑے. تو میں اس پہ ریسرچ کروں گا. ہاں ذرا ایک کیجیے پہ گا. تو میں نے ریسرچ کی تھی کہ جو سب سے زیادہ مہنگی کافی ہے نا, اس کا تو طریقہ ہی اور ہے. وہ تو میں مہنگی کافی تو ویسے چھوڑ دی. اب کل ایک اور تھی, کہتے پانی پیا میں نے, نیسلے کا پانی لیا, تو وہ پانی عجیب سا لگے. اچھا. پھر میں نے بوتل کو غور سے دیکھا تو وہ وہی سارا کچھ کلر شلر ایوری تھنگ وہ نیسلے تھا. نیسلے تھا. تو کیسے پاکستانی حاجی نے بنایا ہوا تھا نیسلے. تو ہم لوگ اسی طرح کر رہے ہیں. اچھا باس دیکھیں, صرف ہم پاکستان کی بات نہیں ہے. میں نا نام نہیں لیتی. ایک ملک ہے جس میں آج کل بڑے ٹورسٹ جا رہے ہیں, مسلمان ملک ہے وہ بھی. تو وہاں پہ بھی فراڈ اتنا ہے. 500 لیرے کی جو چیز ہے اس کو 2000 پہلے قیمت کہی جا رہی ہے. اب جس کو نہیں پتہ, آپ 2000 کہہ رہے ہو تو وہ تو اس کو 1500 پہ بھی مل جائے گی تو وہ کہے گا او ہو بڑی مجھے سستی مل گئی ہے. تو وہ اتنا وہ تو اس فراڈ طرح ہے. ہر جگہ ہے. میں نے اس لیے کہا ہم لوگ نہیں, انسان ٹیکسی کہیں والے بھی ہے. ان کے اتنا جی, فراڈ کرتے ہیں. ہر تو جگہ ہاں انڈیا میں اتنا فراڈ ہے, ہر جگہ. ہاں. اچھا لیکن ہم میں نے اس لیے ہم کہا ہے ہم باتیں کرتے کرتے پانی کے پاس پانی آ کے ہی پاس گئے ہیں. ہمارے قدم ہمیں لے آئے ہیں, تو ذرا آگے تو ہم نہیں جا سکتے. اوئے اچھا, اس دن ہم پانی میں ہی بات کر رہے تھے لیکن وہ باتیں کلیئر نہیں آئیں. شور اتنا تھا ہاں, وہ پانی کا. 3 سپریم کورٹ یہاں کی سے ہو ججمنٹ جاتے ہیں. تھیں, ہاں ان کے بارے میں بات کی تھی. تو وہ پھر آواز آئی نہیں, کسی کو پتہ ہی نہیں چلا ہوگا ہم نے کیا کہا. ہاں جی. پانی پھر تیز آئے گا. تو وہ ایک ججمنٹ یہ تھی کہ
प्री अरेस्ट बेल जब खारिज हो जाती है बंदे की, जी उसको नीचे ही गिरफ्तार हो जाना चाहिए, हाँ पुलिस जी। को गिरफ्तार कर लेना चाहिए। तो जब वो हाई कोर्ट आता है, उसकी जब बेल लगती नहीं है, वो बाहर फिरता रहता है, फिर अगर बेल नहीं हुई तो फिर वो भाग जाता है वहाँ से, फिर सुप्रीम कोर्ट आ जाता है। सुप्रीम कोर्ट में जब बेल खारिज होती है तो मुश्किल हो जाती है, वहाँ से निकलना मुश्किल है। जी तो कई निकल जाते हैं वहाँ से भी मिल मिला के, लेकिन ज़्यादातर मुश्किल ही है, पकड़े जाते हैं। तो फिर ये करते हैं ब्रांच रजिस्ट्रीज में जाके केस फाइल कर देते हैं कई, कि अच्छा। वहाँ पे पड़ा रहे। अच्छा अच्छा। तो वो जब कैटेगरीज बनी तो वो निकाल के केसेस जब देखे 2-3 साल से प्री अरेस्ट बेल्स पड़ी हुई, तो वो डिसाइड होंगे फिर कईयों को मिल गई, कईयों की डिसमिस हो गई। तो लेकिन अब वो गिरफ्तार नहीं हुए थे इसी बेसिस पे। अब सुप्रीम कोर्ट ने रीट्रेट किया है इसको कि आप जो है ना इसको बंदे की जब प्री अरेस्ट बेल खारिज हो तो उसको गिरफ्तार करें, अच्छा और पेंडिंग भी है तो इवन देन गिरफ्तार करें। अच्छा। सिर्फ ये है कि कोर्ट आ रहा है तो फिर नहीं, तो वो पहले से भी जजमेंट्स हैं। एक जजमेंट इसी तरह की ये है कि जब हाई कोर्ट डिमांड करता है केस, हाँ जी तो वो केस भी डिसाइड होना चाहिए उसको। अगर सुप्रीम कोर्ट आ गया है बंदा, तो हाई कोर्ट से नीचे आया है या सेशन कोर्ट से नीचे आया है, तो उसको सिर्फ इस बेसिस पे कि भी ऊपर वाली अदालत में केस फाइल कर दिया है, उस बेसिस पे प्रोसीडिंग्स नहीं रोकना चाहिए। अच्छा तो ये सुप्रीम कोर्ट ने पहले भी जजमेंट्स दी हुई हैं, लॉ में भी यही है, CPC में भी है, फिर सुप्रीम कोर्ट रूल्स में भी है, बट फॉलो नहीं होता। ये ही चीज़ दो अगर फॉलो होनी शुरू हो जाए ना, तो लिटिगेशन काफ़ी कम हो सकती है। उसके बाद फिर ये है कि एक जजमेंट फैमिली केस में आई है कि एक खातून को उसके एक्स हस्बैंड ने इतना तंग किया हुआ था कि 10 साल से लिटिगेशन चल रही थी। अब उस पर एक फजूल सा इल्ज़ाम ये लगाया गया था, साल शादी रही थी, साल शादी के बाद तलाक हो गई। उसके बाद खातून ने अपने हक महर का और उसका केस किया, रिकवरी का, मेंटेनेंस की। तो हस्बैंड साहब ने आराम से कह दिया कि जी ये तो खातून ही नहीं है, क्योंकि खातून ही नहीं है इसलिए इसका वो ना हक महर बनता है ना मेंटेनेंस बनता है। तो अदालत ने कहा कि भाई बात यह है कि आप साल रहे हो शादी, आपको साल पता नहीं चला। हाँ जी फिर उस खातून ने वॉलंटरीली अपना मेडिकल भी करवाया, अब मेडिकल भी ठीक आया कि खातून है और हर चीज़ ठीक है। तो इवन देन वो अगली अदालत में गया, वहाँ से भी उसके खिलाफ हुआ, फिर हाई कोर्ट गया। तंग करने के कितने घटिया तरीके हैं। ये 10 साल लिटिगेशन करते हैं, शर्म 10 साल बाद केस सुप्रीम कोर्ट पहुँचा, तो सुप्रीम कोर्ट में एक पैरे में तो उसका केस तो डिसमिस कर दिया। लेकिन जज साहब ने, चीफ जस्टिस साहब ने अपने गुस्से का भी इजहार किया और अफसोस का भी इजहार किया कि आपने 10 साल से खातून को लिटिगेशन में उलझाया हुआ है और फजूल ज़्यादती और है। गलत। हाँ जब एक दफ़ा फैसला हो गया, मेडिकल आ गया और सारा कुछ आप साल रहे हो 20 साल, तो फिर आप कैसे ये कह सकते हैं? तो और ये कुरान पाक में भी साफ लिखा हुआ है कि जब अलहदा हो तो आराम से अलहदा आराम से हो। हाँ खुश उसलूबी से खुश तलाक उसलूबी आपने के दी साथ है, दे दिला कर अच्छे तरीके से। अच्छे तरीके से जो दिया है वो वापस ना लो। हाँ तो हमारे इधर बस भाई तो ऐसे कहते जो चालू- नहीं भी दिया ना वो भी डालो उसके खाते तो में। वो यही कि तंग करने के हाँ, लिए तंग लिटिगेशन करने के लंबी लिए। चले। तो वो 10 साल बाद फिर सुप्रीम केस कोर्ट ने इधर केस चलाएंगे उधर चलाएंगे रगड़ा लगाएंगे। केस खारिज किया और 5 लाख रुपये उसको जुर्माना किया। तो ये भी अब समझनी चाहिए, ये माशरती बीमारी है एक किस्म माशरती की बीमारी है बिल्कुल। कि हम लोग अजीब अजीब से काम करते हैं और पढ़ेंगे नमाज, मस्जिद में जाके नमाज़ें पढ़ेंगे। हमारे इर्द गिर्द भी इस तरह के लोग हैं जो ऐसी हरकतें करते हैं, लेकिन बस अल्लाह बचा के रखे। अल्लाह और बचा ये के कुरान रखे। पाक में और देखें बा अमल बनाए, सिर्फ कुरान कुरान मजीद में नमाज सब पढ़ना और कुछ- आपका अमल ना हो, अमल की तौफीक दे। और लिखा हुआ है सब कुछ कुरान हाँ पाक जी। में ये चीज़ें। तो हम इस चीज़ का ख्याल नहीं करते, हम समझते हैं सिर्फ नमाज पढ़ के हम बख्शे जाएंगे। नहीं नमाज पढ़ के ठीक है, सवाब होगा देखिए उसका। अल्लाह ताला ने कहा सवाल सबसे हकूकुल्लाह पहला- तो मेरे है ना मामला सवाब सब नमाज का सवाल सबसे पहले ठीक है, लेकिन अगली चीज़ों का भी हिसाब है हकूकुल इबाद की माफ़ी नहीं है जब तक वो माफ़ ना जब करे। तक वो माफ़ नहीं करे। और इस पे जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है वसल्लम। कि सबसे तुम्हें पता है नाकाम आदमी कौन है? हम लोग तो यहाँ पे समझते हैं ना कि मैं ये जी। नहीं बन सका, वो नहीं बन जी। सका, मुझे ये नहीं मिल सका, लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि नाकाम आदमी वो होगा कि जब क़यामत के दिन अमाल तो ले जाएंगे, तो एक आदमी के अमाल बहुत अच्छे होंगे, हाँ जी पलड़ा भारी होगा, लेकिन वो पलड़ा आहिस्ता आहिस्ता
خالی ہوتا جائے گا جب اس کی نیکیاں اٹھا کے ان لوگوں کو دی جائیں گی جن کو انہوں نے نقصان کیا ہو. بس یار تو اللہ پھر تعالیٰ جب بچا خالی کے رہ جائے رکھے، گا ہدایت تو کے راستے پھر پہ رکھے، پتہ چلے گا با کہ عمل وہ ہے بنائے. نا. اور یہ بھی چیز قرآن پاک میں بار بار لکھی ہے کہ کامیابی وہ ہے جو آخرت میں کامیابی ہے. بے تو شک ہم یہاں کی جو وقتی کامیابیاں ہیں عارضی زندگی اس کی. میں خوش رہتے ہیں اور اس کے لیے پتہ نہیں کیا کچھ کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ دنیا و آخرت میں کامیابی دے اور ہدایت کے راستے پہ کسی کے ساتھ زیادتی نہ کرے. اپنا راستہ بنانے کے لیے، اوپر جانے کے لیے کسی کو رون کر مت جائیے، کسی کے جذبات سے نہ کھیلیں، ڈرنا چاہیے. ہاں دنیا میں آپ کو ڈھیل مل جائے گی تو یہ تو عارضی زندگی ہے، آخرت کی فکر کیجیے. تو باس کتنا خوبصورت منظر لگ رہا بہت ہے نا، زبردست اور ٹھنڈی ہوا چل چائے رہی کا ہے. کپ اس ہو وقت تو اور یہاں سکون سوئٹزرلینڈ، سے نتھیا گلی ہاں ہاں سارا کچھ ادھر ہی ہے. ہاں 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 جو ہوا ہے، جو مزے ہیں، اوپر آپ نظارہ دیکھیں نا بادلوں کا، ماشاء اللہ گرینری سبحان ہر اللہ. طرف. پانی کے پاس سے واپس جانے کو دل تو نہیں کر رہا تھا، لیکن یہ ٹائم ایسا ہے، تیاری پکڑنی ہے، باس نے بھی آفس کی، تو اس لیے قدم موڑے واپس گھر کی طرف. اچھا ابھی نا بڑا مزے کا ایک واقعہ ہوا. ہم باہر نکلے اپنے گھر سے، ہم نے کہا وہ باہر روڈ پہ ہی ایک کلپ بناتے ہیں چھوٹا سا. جب ہم باہر نکلے نا، ہم نے سامنے سے دیکھا ایک کپل آ رہا ہے، تو ہمیں اپنے ایک نیبر سے ایسے ریزیمبلنس لگی دور سے. ہم نے کہا اچھا فلاں بھائی آ رہے ہیں. میں نے ان کے دھوکے میں نا بڑے زور و شور سے اسلام پڑھ دیا، السلام علیکم. آگے سے جواب کوئی بھی نہیں. میں نے کہا ہیں یہ بھائی تو ایسے نہیں ہے. تو خاتون بھی ساتھ تھی. میں شرمندہ اپنی گرم جوشی پہ ہوئی، اور ذرا سا جب وہ میرے قریب آئے تو خاتون نے مجھے جواب دیا وعلیکم السلام. پھر مجھے پتہ چلا یہ وہ تو نہیں ہے جن کو میں نے سمجھ کے سلام کیا ہے. تو کچھ لوگ شرمندہ کروا دیتے ہیں. اچھا مجھے اگر کوئی ایسے سلام کرتا نا، میں نام بھی اس کو جانتی ہوتی، تو میں نے بھی کہا تھا وعلیکم السلام، کیسے ہیں آپ. صبح صبح ذرا بڑا روکھا سا رسپانس مجھے ملا. آج کے ہم اپنے ولاگ کو کرتے ہیں یہاں پہ اینڈ کرتے ہیں، کیونکہ ہو چکا ہے اتنا تیار، پھر زیادہ لمبا ہو جائے گا. تو آج اس ٹائم پہ ہی ہم اینڈ کرتے ہیں. سب کے لیے بہت ساری دعائیں ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کی زندگیوں میں آسانی کرے، ہمیں مشکلات سے بچائے، سب کے گھروں میں سکون رکھے، بری نظر سے اللہ تعالیٰ بچائے. ہمارے بزرگوں کی زندگی میں اللہ آسانی رکھے، ان کو صحت کے ساتھ چلتا پھرتا رکھے، اور ہمیں بھی اللہ تعالیٰ صحت کے ساتھ چلتا پھرتا رکھے. ہمیں ہماری زندگیوں کو ہماری اولاد کے لیے اللہ تعالیٰ آزمائش نہ بنائے. اور جناب ہمارے بچوں کے لیے بہت ساری دعائیں ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو کامیاب کرے زندگی کے ہر موقع پہ، ان کی صحت، ان کا روزگار، ان کے شادی کے مسائل، ہر جگہ اللہ تعالیٰ ان کے حق میں اچھے فیصلے کرے. ہمارے کشمیر کے مسلمان، اور اس وقت سب سے زیادہ آزمائش میں ہمارے غزہ کے مسلمان ہیں. بھوک کی وجہ سے بچے مر رہے ہیں، بڑے مر رہے ہیں. بہت دکھ کا مقام ہے. انسانیت ساری مری ہوئی ہے. دنیا کے ترقی یافتہ ممالک، کسی کو کچھ نظر نہیں آ رہا. اللہ تعالیٰ رحم کرے، ان کے اوپر سے یہ آزمائش ہٹائے. جنت میں تو ان کے لیے بہت اجر ہوگا. ابھی بھی اللہ تعالیٰ ان کی مدد کرے. آمین ثم آمین. اور پلیز آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب، شیئر ضرور کیجئے. آپ کی سپورٹ چاہیے ہوتی ہے. آپ کی سپورٹ کے بغیر ہم آگے نہیں جا سکتے. تو پلیز اپنی سپورٹ ہمارے ساتھ رکھیں. اور ابھی تک جن کی سپورٹ ہمارے ساتھ ہے، آپ سب کا بہت بہت شکریہ. اور پلیز کمنٹس بھی کر دیجئے کرے. آپ کے کمنٹس کرنے سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے. تو آپ سب کا بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ. گپ شپ ود آمنہ خان.